अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। रवां हफ्ते के पहले हस्ब हाल के साथ हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इलेक्शन का शोर शुरू हो गया, इसलिए जहां भी जाएं आगे इलेक्शनों की बात हो रही होती है यार। अयीजी के लिए बहुत ज्यादा टेंशन वाली बात यह है कि अयीजी अक्सर जहां भी जाता है ये सुनने को मिलता है कि भाई यही तो वोट ही नहीं पाना। दिस इज वेरी बैड। दिस इज अभी आपको अपा जुनैद बताएंगे। मैं समझता हूं कि आपके पास जो किसी का हक है उसमें अगर आप कुछ भी हेरा फेरी करते हैं या उसको उसकी तरफ से नजरअंदाजी करते हैं तो यह जुर्म है। हक जो है वो मारना नहीं चाहिए किसी का। और वोट आपके मुल्क का हक है। अमानत है आपके पास। ये तेरे सदके जाऊंगा, क्या बात कर दिया तुमने। तो नई बात तो नहीं की तुमने यार क्या बात कर रहे हैं यार, ये नई बात नहीं की मैंने। वोट जो है वो मुल्क का हक है। हाँ, बच्चे को इसका इल्म है यार। अच्छा जी, हाँ चलो फिर ओए होए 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 कुछ और बना लेते हैं। मैं ये कहना चाह रहा था यार जुनैद, जहां भी जाके गुफ्तगू करें ज्यादातर लोग जो हैं वो मायूसी का शिकार और अक्के हुए कि क्या किया इस गवर्नमेंट ने हमारे साथ। जिन लोगों को वोट देते हैं वो क्या करते हैं आके, हमने नहीं वोट डालना। यार ये मायूसी क्यों है? तुम्हें याद है चंद रोज पहले हमने इस हवाले से गुफ्तगू करते हुए इस बात का खास तौर पर जिक्र किया था कि आने वाले दिनों में हम उन वजूहात का जायजा लेंगे जिनकी बुनियाद पर लोग वोट डालने से गुरेज करते हैं। एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की इसलिए वोट डालने नहीं जाती कि उनकी राय से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बल्कि वो ये समझते हैं कि अक्सरियत की राय से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरे लफ्जों में वो ये समझते हैं कि उनका जो मैंडेट है वो चुरा लिया जाएगा, या दीगर अल्फाज में ये समझ लो कि वो ये समझते हैं कि इंतखाबात में धांधली होगी। यू आर वेरी राइट। लोग यही कहते हैं कि भाई जी जिसको वोट डालते हैं उसने जितना तो होता नहीं, जितना वही है जिसको एस्टेब्लिशमेंट चाहती है। कोई कहता है जितना उसी ने होता है जिसको फौज चाहती है, कोई कहता है जी जितना उसी ने होता है जिसको अमेरिका चाहता है। हद हो गई। यानी अवाम का यही ख्याल है ना कि धांधली होगी। ये जो प्री पोल रिगिंग का खदशा है ना, ये भी लोगों को पोलिंग स्टेशन तक ले जाने में बहुत बड़ी रुकावट साबित होता है। हाँ, और अभी देखो ना यार, ये जो इलेक्शन कमीशन के साथ इन्होंने टक्कर ले ली है, जो पार्लियामेंट के मेंबरान ने और सियासतदानों ने, बल्कि मीडिया ने भी किसी हद तक यार कागजात नामजदगी के मसले पे, हाँ जी, उस पे ही लोग कहना शुरू हो गए कि यार ये क्या होना शुरू हो गया। वैसे एक आपने इलेक्शन कमीशन बनाया वो जो आपको कहता है, फिर उसकी बात या तो माने तो फिर तो ठीक है। 4 दिन पहले तक आप सारे तस्वीरें फेर रहे थे कि जी फखरू भाई बहुत कमाल भाई हैं, बड़े ईमानदार हैं। तो आज आपको क्या हुआ है? जो लोग कल तक फखरू भाई जिंदाबाद के नारे लगाते हुए जिनके गले बैठ रहे थे, आज वो ये कह रहे हैं कि उनके इकदाम शेयर नॉनसेंस हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा कि जो कागजात नामजदगी तजवीज़ किए गए उसमें कौन सी शिक शामिल कर दी है जिस पर इतराज़ की गुंजाइश है आपके पास, जिसको आप नॉनसेंस या मज़का खेज करार दे रहे हैं। हो सकता है कि वो ओवर प्ले कर गए हो किसी एक शिक में, लेकिन आप उन कागजात नामजदगी को ही आप मज़का खेज करार दे रहे हैं। क्या है उसमें ऐसी बात? हंसियां छूट रही हैं सब। क्यों हंसियां छूट रही हैं? उसमें क्या ऐसी बात है? इसलिए कि सारा कुछ बताना पड़ेगा, सब कुछ बताना पड़ेगा। भाई क्यों नहीं बताना पड़ेगा? और फिर ये कहा जा रहा है कि जी इलेक्शन कमीशन जो है वो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी बन जाएगी। भाई इस तरह, इसका मतलब है फिर इलेक्शन कमीशन कुछ भी ना पूछे, बिल्कुल आपका नाम पता और पूछे और आपको इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे। यार ये कंध के साथ कंध साझी है। इंडिया में जो लोग अपने कागजात नामजदगी जमा कराते हैं उनको अपनी सारी जिंदगी का कच्चा चट्ठा बताना पड़ता है। बिल्कुल। और अगर आज इलेक्शन कमीशन ने ये जसारत कर ली है पूछने की कि आप बताएं कि आपने कितने गैर मुल्की दौरे किए हैं, आपके पास कितनी फैक्ट्री है, कितना सरमाया, और आपने बैरून मुल्क क्या क्या अखराजात किए हैं, इसमें कौन सी अचंभे की बात है, कौन सी अनहोनी बात है यार? आप जब कर्जा लेते हैं बैंक से, वो आपकी 7 पुश्तों को खंगाल लेते हैं इसलिए कि उन्होंने कर्जा वसूल करना होता है। तो जब आप कौम के अमानतदार बनने जा रहे हैं तो आपसे इतने सवाल भी ना
کیے جائیں. آپ سے یہ نہ پوچھا گیا کہ اگر آپ MNA ہیں, اگر آپ MP رہے ہیں, تو بتائیں کہ آپ نے اپنے لاسٹ ٹینیور میں کون سا ایسا کارنامہ انجام دیا ہے. اس بات پر کون آپ کے خلاف عدالت چلا جائے گا کہ جناب آپ نے یہ کارنامہ کیوں نہیں لکھا اور وہ کارنامہ کیوں نہیں لکھا؟ نہیں, یہ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہم کاغذات نامیدگی جمع کرانے جائیں, ہمارے ساتھ 25, 30, 40, 100, 150 بندہ ہو, ہمارے اوپر پھولوں کی پتیاں پھینکی جائیں, اور ایک پتی ادھر چمڑی بھی ہو پسینے کے اوپر, ادھر ہم کو گھی ماریں, ادھر فارم پکڑائیں, تالیاں توڑیاں بجیں, فوٹو میں کھینچیں. یہ تو کرنا ہی ہوتا ہے ایسا بڑے. اچھا تم یہ دیکھو کہ جو چوری گبن فراڈ کے کیس میں پکڑا جاتا ہے وہ بھی کیمرے کے آگے یہ کر رہا ہوتا ہے. اور جتنے بھی انہوں نے ساتھ نعرے مارنے والے بندے پکڑے ہوتے ہیں نا, تم سب کو ایک ایک کو اگر انٹرویو کرو تو تمہاری ہنسی نکل جائے. کوئی بیچارہ پاگل ہوتا ہے جو ہے میں بھوکے پانے تو پہ نعرے مار رہا ہوتا ہے, کوئی بیچارہ بیوی سے لڑ کے ویسے ہی ہفتہ ہو گیا گھروں باہر رہ رہا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے چلو ٹائم ہی پاس کرنا ہے, نعرے نورے مار لو. کسی کو کینڈیڈیٹ نے پنڈ سے بلایا ہوتا ہے, چاچے کے پتر کو, تائے کے پتر کو, ان کا نہ تعلق اس علاقے سے نہ کوئی سیاست سے, وہ ہے میں بس یار رشید نے بلایا یار چلو چلیے, بلایا قدل ہی ہوں, اور نعرے نورے مارنے نے چلو, تے کھلوتا کون آیا؟ رشید نے کیا نعرے مارنے نے, کھلوتا میں نہیں پتا کون ہے. جتھے رشید کہے گا مار دیا کہ نعرے آؤ چلیے. یہی جو خوف, لالچ اور اندھی قسم کی وابستگیاں ہیں یا ذاتی اغراض ہے, یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. ہاں انے واہ ہم بس کوئی رشتہ داری میں لگا ہوا ہے, کوئی محلے داری میں لگا ہوا ہے, کوئی برادریزم میں لگا ہوا ہے, کوئی چھوٹے سے مفاد کے لیے پیچھے لگ کے نعرے مار رہا ہے. ہم یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ ہم کتنے بڑے کام کی طرف جا رہے ہیں, ہم کیا کرنے کے لیے جا رہے ہیں. یہ سوچنا چاہیے کہ ووٹ دینا ہے میں نے. یار اللہ معاف کرے, زوجین میں یعنی میاں بیوی میں اگر انڈرسٹینڈنگ نہ ہو, بیوی میاں کی طبیعت کی نہ ہو یا میاں بیوی کی طبیعت کا نہ ہو, تو طلاق ہو جاتی ہے. مگر جو حکومت ہوتی ہے وہ جس مرضی طبیعت کی ہو, جس مرضی کردار کی ہو, آپ کو ووٹ دینے کے بعد 5 سال اس کے ساتھ نکالنے ہی پڑتے. اس لیے یہ سوچ کر ووٹ دینا چاہیے کہ اس کے ساتھ 5 سال کی زندگی گزارنی. اچھا یار, اس حوالے سے میں اپنے ویورز کے ساتھ ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں, بلکہ ان سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ایک الیکشن کمیشن نے ایک سہولت فراہم کی ہوئی ہے کہ آپ اپنے ووٹ کا اندراج جو ہے اس کو یقینی بنا سکتے ہیں, اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں بہت آسان طریقے سے, کہ آپ اپنے موبائل کے ذریعے 8300 پہ اپنا ID کارڈ میسج کریں اور فوراً آپ کو جواب آ جاتا ہے کہ آپ کا ووٹ کا اندراج فلاں فلاں حلقے میں موجود ہے. اور وہ 8 کروڑ ووٹ ہے ہمارے پاکستان میں, اور دیکھو کتنی مضحکہ خیز بات ہے کہ صرف 2.5 کروڑ لوگوں نے یہ کنفرم کیا کہ ہمارا ووٹ کہاں پہ ہے. باقی جو 5.5 کروڑ بندہ ہے اس نے یہ پوچھا ہی نہیں ہے, تکلیف ہی نہیں کی کہ ووٹ میرا ہے کتنے اور کہاں نہیں ہے. اور چند دنوں کے بعد جب یہ سکیم ختم ہو جائے گی, پھر ہم بعد میں آرام سے کر پکا چلا کے سو رہیں گے. کی پکا ہے لے وہ پھر حال بھی یہ بھوک بڑی لگی. عزیز صاحب آپ کو پتہ ہے جس وقت پریزیڈنٹ صاحب الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دیں گے اس کے بعد یہ واقعی سہولت ختم ہو جائے گی. اس کے بعد یہی کریں گے نا, کی پکا 8300 ہے معیّی خواتین آئرات, اس پہ فوراً اپنا شناختی کارڈ نمبر SMS کریں اور پتہ کریں کہ آپ کا ووٹ ہے کدھر, اپنے ملک کے لیے, اپنی ترقی کے لیے, اپنی اگلی نسلوں کے لیے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ایک سروے رپورٹ کے مطابق 65% پاکستانیوں نے قومی اسمبلی کی 5 سالہ کارکردگی کو خراب قرار دے دیا. یعنی 65% نے کہہ دیا کہ کارکردگی خراب تھی, باقی پھر ظاہر ہے 35% نے کہا ہوگا کہ ٹھیک ہی ہے. مگر یار یہ مظفر اویس ٹپی, فیصل بٹ, خواجہ عدنان, توقیر صادق, راؤ شکیل, یار یہ ویسے 35% تو نہیں بنتے لوگ. پاسنگ مارکس تو آگے ہیں نا گورنمنٹ کے. ہاں یہ تو بات ٹھیک ہے, ویسے 33 نمبروں والا پاس ہوتا ہے, 35% نے کہہ دیا.
मगर बनते नहीं 35%। ये लगता है कि इस सर्वे में बूटी चली है। यार ये बताओ कि सर्वे करने की जरूरत थी कोई है? यार जरूरी होता है सर्वे भी। कुछ लोग खुशगमानी का शिकार होते हैं, वो बड़ी बड़ी चीजों को भी लाइट ही लेते हैं। मेरा एक दोस्त है ना, नहीं फरिश्ता, उसकी अपने मामे के साथ लड़ाई छड़ाई हुई थी। मुझे पता चला, मैंने कहा यार सुने, मामू के साथ आजकल बोलचाल नहीं है तुम्हारी? कहता बस यार मैं क्या बताऊं तुम्हें, मैं दोस्तों के कहने में आके तो मामे के घर डकैती कर बैठा। उसमें मामे को फिर पता चल गया, मेरा ख्याल है मामा थोड़ा बहुत माइंड कर दिया। मैंने कहा बहुत अच्छा, यानी तुम उसके घर डकैती कर रहे हो और वो थोड़ा बहुत माइंड भी ना करे। अवाम बेचारी कारकर्दगी भी नाकस करार न दे। अल्ताफ टाफी नहीं है अपना? नहीं है यार, हद हो गई। चलो है, दोस्त है मेरा अल्ताफ टाफी। परजाई उसको रोज जूते फेरती है, रोज बकायदा उसको कई दफा हथी पड़ी है, उसके लितर परेड हुई है। अच्छा। हाय हाय हाय, कहता है ये जुल्म नहीं है ये कि तुम्हारी परजाई मुझे लितर पौला करती है। जुल्म ये है कि मेरा सौरा रोज मुझे फोन करके पूछता है कि ठीक ठाक हो ना। सो सर्वे जरूरी होता है, जैसे अल्ताफ टाफी का सौरा सर्वे करता है ना, इस तरह सर्वे बड़ा जरूरी होता है, वरना कारकर्दगी तो सबके सामने ही है। ये ऐसे ही है जैसे अल्लाह माफ करे 4 पाई जनाजे की पड़ी हो और पास को बंदा ऊंची ऊंची रो रहा हो, नहीं ताया जी नहीं मार सकते, नहीं ताया जी नहीं मार सकते। हालांकि उसे पता होता है ताया जी 4 पाई पे पड़े हुए हैं और कोई नाई ने चौड़ तो होके तो नहीं ना सुकड़े डाले हुए, मगर वो हमें सर्वे कर रहा होता है, नहीं ताया जी नहीं मार सकते। मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान परवेज रशीद ने कहा है कि इमरान खान ने जोसेफ कॉलोनी का दौरा करके मुतासरीन को तकरीर के सिवा क्या दिया? बहुत अच्छे परवेज रशीद साहब, आप कौन सा उधर लार्ज साइज का पिज्जा तकसीम कर रहे हैं? आपने भी जो दिया गवर्नमेंट की तरफ से ही दिया, आप कौन सा घर से पराठा रोल बनवा के ले गए? सवाल ये पैदा होता है कि जब एक ऑपोजिशन लीडर ऐसी जगह पे जाता है तो जाहिर है कि वहां पे उनके साथ इजहार हमदर्दी करता है ना, और क्या करेगा। नहीं तो इन्होंने भी इजहार हमदर्दी ही किया भाई जी, वो जो पैसे दिए हैं वो हुकूमत ने दिए हैं, इन्होंने पल्ले से नहीं दिए, और वो भी इनका फर्ज था। पल्ले अपने तो परवेज रशीद साहब जेब में हाथ मारे तो पिछले साल का मूंगफली का दाना निकलता है। देखो ये रहा, हुकूमत के पैसे तकसीम करके क्या आकड़ के फिर रहे हैं। इसे ही कहती है ना हलवाई की दुकान पे नाना जी की फातिहा, कभी सुबाई नाना जी कभी वफाकी नाना जी। परवेज रशीद साहब, इमरान खान साहब तो फिर अपने पल्ले से पेट्रोल खर्च करके वहां पहुंच गए हैं। आप तो जनाब जिन गड्डियों पर गए थे वो गड्डियां भी सरकारी थी। बिल्कुल सही। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 69 अरब डॉलर का नुकसान हुआ, कोलेशन फंड से कुछ नहीं मिला। इम्तियाज सफदर वड़ाई। बहुत अच्छे इम्तियाज सफदर वड़ाई साहब, इस लंबे चौड़े हिसाब किताब को दफा करे जनाब, आप सिर्फ गुजराले का ख्याली वाला पुल बनवा दें, आपकी बड़ी मेहरबानी। कई सालों से एक पुल आपसे बन नहीं रहा, आप कोलेशन फंड लेके बैठ गए। ये इम्तियाज सफदर वड़ाई साहब ने हफीज शेख या किसी और मिनिस्टर के मुंह से बयान सुना होगा, उन्होंने कहा बहुत अच्छा बयान है, उन्होंने भी दाग दिया। हाय हाय, क्या कोलेशन फंड बनाया है उन्होंने, पुल नहीं बनाया, कोलेशन फंड कह दिया इंग्लिश में। वाह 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 वाह, दफा करो इन्हू जनाब, तुसी सिर्फ लेला अंदर बनो। ये क्या बात हुई? मैं ताए की तरफ गया हुआ था ना, तो ताए के पिंड की साथ वाले पिंड के साथ लड़ाई हो गई, सारे दुनालियां और गन्ने शन्ने उठा के भागे। मैं भी उधर देख रहा था, मैंने ताए को कहा, मैंने कहा ताया मैं केड़ी गन फड़नी, कहंदे पुत्र तू दफा कर, तू लेला अंदर बन सी आउंदे। सो इम्तियाज साहब, आप सिर्फ लेला अंदर बांधे जनाब, ये लंबी चौड़ी जंग है, जाने दे इसको, सिर्फ पुल बनवा दे, ख्याली वाला, बड़ी मेहरबानी है आपकी। मर गई सारी आबादी उधर की बेचारी खंग खंग के, हाय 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 हाय। अद्धी आबादी को टीवी हो गई है, इतनी मिट्टी वहां पे उड़ती। तो कह रहे हैं कोलेशन फंड, कोलेशन फंड आपने कहना भी होना तो पंजाबी में कहा करे, इंग्लिश में ना कहा करे। आपके उधर पुल का स्यापा कई सालों से जैसा हम देख रहे हैं ना, आपकी अंग्रेजी बनती नहीं है, आप उर्दू बोलती है तो मुझे हाथ आता है, ऊपर से अंग्रेजी में कह दिया कोलेशन फंड। आप मेरा ख्याल है ऐसे करें, उस पुल पे शहबाज शरीफ की फोटो लटकाएं, शायद बन जाए।
چونکہ مجھے کسی ملانگ نے بتایا شہباز شریف کی فوٹو دریا میں لٹکائے نا ادھر بھی پولوں کو پڑتا ہے. لاہور کے اکثر تھانوں کے ٹیلی فون عدم ادائیگی کی وجہ سے بند, شہریوں کو مشکلات کا سامنا. نوٹ کر رہے ہو جناب میڈیا صاحب, جو پولیس والے نہ ہون رہی ہو بھی خدا دا واسطہ اپنے ٹی وی تے دسیا کرو. تو بل وقت پہ ادا کر دینے تھے نا. بہت اچھی, یعنی میں بل دیا ٹیلی فون دا. او بھائی جی میں تے جڑی روٹی کھاواں جڑی میرے ٹھڈ چ جاندی میں او دا بل نہیں دیندا, میں ٹیلی فون دا کد نہیں دے دیا جڑی شاہی باہر پئی ہے. وہ تو شہریوں کو مشکلات کا سامنا, صرف شہریوں دا سیاپا پیا سارے نو. ساڈیاں مشکلات کوئی نہیں دیکھدا, پولیس نو کوئی نہیں ویکھدا, اے بیچارے نو کس سیاپے چ گزر رہے نے کوئی نہیں ویکھدا. کیا مشکلات تسی ہے؟ بلیو کرو چمدا تھانے دا فون کٹیا ہے, پرجائی تہاڈی نے مینوں معطل کیتا ہے. بس جی وہ کہتی ہے جدو تیرے تھانے فون کریے تیرے دفتر اگوں کڑی کہہ رہی ہوتی ہے کہ فون عدم ادائیگی کی وجہ سے بند ہے. یہ کیڑی کڑی جڑی تہاڈے تھانے دے ٹیلی فون تے بیٹھی ہے؟ میں انہوں بڑا سمجھایا, کرما لیے تینوں نہیں پتا خدا دا واسطہ, اپنے دفتر چ بیٹھی بولتی ساڈے فون چ ہوئے. وہ کہندی ہے اس طرح کس طرح ہو سکتا ہے, کیوں مینوں بیوقوف بنا رہے ہو؟ اپنے دفتر چ بیٹھ کے تہاڈے فون چ کس طرح بول سکتی ہے؟ ظاہر اوتھے بیٹھی تے بولدی ہے نا. پٹ کے میں مر گیا, نہیں منن ڈئی. راتی میں کوئی تین بعد گھر گیا جے تھکیا ٹوٹیا بھوک نال مرن ڈیا, میں کہا خدا دا واسطے روٹی دے دے. کہندی نہیں اودے کولے لے جڑی ٹیلی فون چ بولدی ہے. وہ تو دیکھو عورت ٹیلی فون چ بیٹھ کے تے پولیس نو بدنام کرن ڈئی ہے, عدم ادائیگی کی وجہ سے بند ہے. وہ ہور بہانا لا لو, عدم ادائیگی ضرور کہنا تسی. لوگ یہ کو ہسدے نے, وہ کہندے یار انہاں دی عدم ادائیگی ہو ہی نہیں سکتی, جنہیں پیسے کٹے کردے نے انہاں دی عدم ادائیگی کتوں ہوئی. اللہ دی تینوں ماں کے کی کہا, میں کہا خدا دا واسطے یا ٹیلی فون چ ایس عورت دی آواز کر دے, تیری مہربانی ہے. یہ عدم ادائیگی کہی جاندی, بےزتی ہون ڈئی ہے. اور میں کہا کوئی اپنی آواز چ بھر دے, کچھ ہے چلا دے وچوں اپنی آواز چ بھر. وہ ایسا بیوقوف ہے, عجیب جہا میسج پڑھ کے چلاتا سو. معزز صارفین, بارشوں کی وجہ سے ہمارے ٹیلی فون میں پانی پڑ گیا ہے. آپ نمبر ڈائل کرتے ہیں تو ایس ایچ او صاحب پہ چھٹیں پڑتی ہیں, اس لیے فون کرنے سے گریج کریں. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں تصویروں اور ویڈیوز پر تبصرے کے ساتھ. چلیں عزیز صاحب, آج آپ بتائیں گے پہلے ویڈیو دیکھنی ہے پہلے تصویر؟ میں تو کہتا ہوں کہ سامنے شبستان پہ فلم ہی دیکھ آتے ہیں پہلے. تو شو کون کرے گا؟ ہاں دس از ہسپیال. جی کچھ بھی دکھا دو یار, وہ آپ ویڈیو دکھا دو یا پکچر دکھا دو, پک اور ویڈ اینی تھنگ. اچھا ٹھیک ہے. ہاں انہیں کون سا کوئی انسائکلوپیڈیا لے کے آنا تبصرے کے لیے, جو چلے منہ میں آئے گا بول دوں گا, جو دماغ کہے گا. چلیں پھر آپ کو پہلے ویڈیو دکھاتی ہوں. واہ جی واہ, اسے کہتے ہیں بیڑی پکڑنا. یورج مائی کا کھیل ہے. ہاں جی, ایک بندہ ہاتھ پکڑاتا ہے اور دوسرا چھڑاتا ہے. بولے بولے بولے, دیکھو بزرگ آدمی نے کیسا ہاتھ پکڑا ہے, وہ بیچارے کو چھڑایا ہی نہیں جا رہا. نانا دوترا ہیں. بزرگ بھائی بہت تیز ہوتے ہیں. تم نے کبھی سنا ہے کہ اتنے بزرگ بندے کو جن چمڑا ہو؟ کبھی بھی نہیں. جن بھی ڈرتا ہے بزرگوں سے, یہ اتنے طاقتور بزرگ ہوتے ہیں. صحیح. وہ دیکھو یار, ہائے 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 ہائے. لو جی میرے ساتھ شرط لگا لو, یہ جو بزرگ ہے نا, یہ اس بندے کی بیوی کے نانا جی ہیں. اچھا, اور یہ صرف اپنی بیوی کو خوش کر رہا ہے کہ دیکھ لو میں تمہارے نانے کی عزت کرتا ہوں, تم میری عزت کیا کرو. ورنہ اتنا بزرگ بندہ تو سیرپ کی چمچی پیے تو اسے گوتا لگ جاتا ہے. چلیں عزیز صاحب آپ تصویر دیکھیں ایک انٹرسٹنگ. دکھائیں جی. ہوئے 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 ہوئے, وہ دیکھو فوٹوگرافروں کے پیچھے ریچھ لگ گیا. میرا خیال ہے اس نے کہا کہ فوٹو میں کھینچی جانتے ہو, میرا انٹرویو بھی لو. یا پھر میرا خیال ہے ان بیچاروں نے نہ کہیں اس کی چرس پیتے ہوئے کی فوٹو کھینچ لی. اس کو اب یہ ڈر ہے کہ کہیں تھانے جا کے نہ دے دیں. وہ پیچھے دوڑ رہا ہے کہ میں تو آڈے کیمرے چ ریل کڈنی. اچھا عزیز صاحب اب آپ کو ویڈیو دکھاؤں گی, ایک تصویر اور ایک ویڈیو. جی یہ ویڈیو. واہ جی واہ, ہوئے ہوئے. وہ دیکھو یار, اے لفڑ
अब सुना, किसी ने कहा था वाइपर पकड़ के जान रैम्बो बनो। सियाने कह गए हैं कि कुत्तियां दे पुत्र कदी मित्र नहीं बनते, भावें लख वाइपरां नाल डराए। सप्पां दे पुत्र जी। ओ भाई जी कुत्ता था वो, क्या कर रहे हैं यार, कोई चीज देख के तो बात करते हैं। सप्पां दे पुत्र तो सप पाले हैं इस फोटो में, है ही कुत्ता उसमें, तो कुत्ता निकाल के अब मैं कहां से सप डाल। तबसरा जो मैं कर रहा हूं, तो क्या जरूरत है इसको बोलने की, मैं बर्दाश्त करे या इधर मुन्नू भाई को बिठा ले। अच्छा आप गुस्सा ना करें, आप अगली तस्वीर देख लें अजीज साहब। हाँ जी, ये देखें। वाह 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 वाह, देखो उधर ये रखो मोबाइल शैशलिक पाकरा, बहुत अच्छे। वो एक मोबाइल के मैसेज भी आया हुआ है, हाय हाय हाय, कहते हैं डौला मच्छी और मोबाइल फोन ये पकते पकते भी जिंदा रहता है। ये बताओ मोबाइल पे मैसेज क्या आया हुआ है? मैसेज आया हुआ है कि ओए थल्ले बड़ी गर्मी जी ओए। ये मोबाइल पकड़ना शुरू हो गए हैं जापान में। अच्छा हाँ हाँ, इसमें सीमेंट डाल के ऊपर हल्का सा आप बैलेंस छिड़क के खाएं ना, तो बहुत मजा आता है मोबाइल। जितना मार्केट में मोबाइल आ गया था ना, मुझे पहले ही पता था इसने किसी दिन तले ही जाना। हम एक वीडियो अजीज साहब, ये एक चोर की वीडियो है, आपने गौर से देखना है इसकी महारत और इसकी टाइमिंग को। चोर नहीं है, रेलगाड़ी के अंदर खड़ा है, वो जा रही है गाड़ी, है ना। अभी आप देखें, और स्टेशन आ गया, देख रहा है कि कहीं ने चढ़ना है कि नहीं। क्या टाइमिंग नोट की है उसकी तुमने? बहुत अच्छा। पहले वो आराम से खड़ा रहा है, वक्त गुजारता रहा है। जब उसको फील हुआ है ना कि अब दरवाजा बंद होने ही लगा है, बिल्कुल, तो साथ ही माई फाता का पर्स लेके दौड़ गया, तक दरवाजा बंद। हमारे अक्सर वजीर भी इसी टाइमिंग से जाते हैं। क्या उनको पता चल जाए ना हुकूमत खत्म होने वाली है, दरवाजा बंद होने वाला है, बस फिर मरवा गए। और अब एक तस्वीर देखें अजीज साहब। वाह जी वाह, गुलहरियां ताश खेल रही जी, अंग्रेज गुलहरियां खेलती हैं ताश। और तीन देखो बैठी हुई हैं, चौथी के मेरा ख्याल है गुलहरे ने आवाज मारी है अपनी लोग के, और रोटी तो दे दो, तुम्हारी सहेलियां आ जाए, तुम अपना गुलहरा ही भूल जाती हो। रोटी तो भूख लगी हुई है, दरख्तों पे छलांगे लगा लगा के मेरे पेट में चूहे दौड़ने शुरू हो गए। या तो उसको भूख लगी हुई थी, या फिर उसके पत्ते हौले निकले हैं, वो रोस के चली गई है। चलें अजीज साहब, अभी आपको एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग तस्वीर दिखाती हूँ। दिखाएं जी, इंटरेस्टिंग। हाय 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 हाय, वो देखो बस में कहीं सफर करते हुए लड़का मिल गया है लैपटॉप वाला, उसने कहीं कहा होगा कि चीफ मिनिस्टर साहब मैं आपको हसबे हाल दिखाता हूँ लैपटॉप में से। उसको आगे से कहते हैं मैनू हसबे हाल ना वहा, मैनू मेट्रो वहा दे चल दी मेट्रो वहा। उसने कहा है कि जनाब इसमें मेट्रो नहीं होती। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਲਿਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਦੱਸਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੰਡੇ ਸਨ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਟਰੋ ਪਾਈ ਸੀ, ਫਿਰ ਵੰਡੇ ਸਨੇ। ਪਹਿਲੇ ਮੈਟਰੋ ਲੈਪਟਾਪ 'ਚ ਚੱਲੀ ਸੀ, ਫਿਰ ਸੜਕ ਤੇ ਚੱਲੀ। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। ये 2 दिन पहले मैंने एक मनियर देखा, मेरी हंसी नहीं रुकी। क्या देख लिया आपने जीता? यार नींद सही कहते हैं सूली पे भी आ जाती है। मैं नारोवाल से आ रहा था, बड़े ताए की तरफ गया हुआ था। अच्छा, उधर से मैं वापस आ रहा था, बस में मैं बैठा हुआ, एक बंदा बेचारा बैठा हुआ, उसके साथ एक आदमी बैठा हुआ था। अब ये जो बंदा बैठा हुआ था, इसको फुल नींद आई हुई, पता नहीं बेचारा जगराता कर करके सफर कर करके थका हुआ, शायद सोया नहीं था। ये साथ जो बंदा बैठा हुआ था, इसने मुर्गी उठाई हुई थी देसी, अच्छा, तो पिंड से लेके आ रहा था। ये बंदा बार बार सोया सोया ना उसकी चोली में गिर जाए, उसके कुकड़ के साथ जब उसकी टक्कर हो ना, तो वो मुर्गी चीखे मारे, का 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 का, वो बेचारा देख के डर के फिर उठे।
پھر بار بار گرے. میں نے کہا یار دیکھو کچھ 6-7 باری وہ گرا لاہور پہنچتے مگر گرتا ہی رہا. وہ بڑا سنبھلنے کی کوشش کر رہا تھا. مگر یہ نیند کیسی چیز ہے یار, یہ آتی جاتی ہے, یہ نہیں ہٹتی. نعمت ہے یار, نیند کا آنا نعمت ہے. اور کیا, اچھا ان لوگوں سے پوچھا جنہیں نیند نہیں آتی, اچھا جی کیا اس میں حیرت والی کیا بات ہے؟ تمہیں نہیں پتا کہ نیند آنا, پراپر نیند آنا کتنی بڑی نعمت ہے؟ نہیں واقعی نیند بہت بڑی نعمت ہے. جو لوگ بیچارے نہیں سو پاتے وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں. پھر طوطے کبوتر پال لیتے ہیں بیچارے, ساری رات ان کو بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں. بڑا ضروری ہوتا ہے نیند آ جائے. اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جنہیں خود نیند آ جائے تو خراٹوں سے دوسروں کو نیند نہیں آنے دیتے. یہ تو میکینیکل فالٹ ہے. واقعی کئی بندے بہت زور سے خراٹے مارتے ہیں. میرا بھی خراٹا ذرا زور سے بجتا ہے. میرے چاچا جی اللہ بخشے صرف میرے پاس سویا کرتے تھے. اچھا, محبت سے نہیں, وہ تھے ہی بولے. اچھا وہ سن نہیں سکتے اور ان کو پتہ ہی نہیں تھا میں کیا کر رہا ہوں. میں خراٹے مارتے رہتے تھے, وہ آرام سے نگی ہو کے سوئے رہے. اچھا تم نے ایسی بات چھیڑ دی ہے, لیکن اتفاق سے 4 سے 10 مارچ تک کا جو ہفتہ تھا نا جو ابھی گزرا ہے, اس میں امریکہ میں جو امریکن نیشنل سلیپ فاؤنڈیشن ہے اس نے اس ایک ہفتے کو سلیپ اویئرنس ویک کے طور پہ منایا. اور وہ بہت اس بات پہ پریشانی کا شکار ہے وہ قوم کہ وہاں پہ 7 کروڑ لوگ جو ہیں وہ بے خوابی کے مرض کا شکار ہیں. اچھا, بے خوابی کے مرض سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف وہ لوگ جو ساری رات بیٹھ کے تارے گنتے رہتے ہیں, صرف وہ لوگ نہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ جو سلیپ ڈس آرڈر کا شکار ہے, نیند کی کمی کا بھی شکار ہے, دیر سے نیند آتی ہے یا بہت ان کی کمزور قسم کی نیند ہوتی ہے, ساؤنڈ سلیپ نہیں لے پاتے. نہیں تو ادھر بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. یہ المیہ صرف ہمارا ہی ہے. لیکن اچھا, پچھلے دنوں ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے اسی حوالے سے. اس میں حیرت انگیز طور پہ ترقی پذیر ملکوں میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے, ہندوستان بھی شامل ہے, گھانا اور افریقہ کے کئی ملک شامل ہیں. لیکن حیرت کی بات ہے کہ پاکستان شامل نہیں ہے ان لوڈ شیڈنگ کے باوجود, بے خوابی کے مرض کے حوالے سے. ہائے ہائے ہائے, ہمیں تو اب ہر آفت فیس کرنے کی عادت پڑ گئی ہوئی ہے. یا پھر کہہ لو کہ یہ لسی کا کمال ہے. لسی ہم اتنی پی لیتے ہیں گھوگی چڑھ جاتی ہے, آرام سے سو جاتے ہیں. پنکھا چلے نہ چلے, بتی بلے نہ بلے, اے سی چلے نہ چلے, سوئے رہتے ہیں. اب عالم یہ ہے کہ دنیا بھر میں کم و بیش 7 سے 10% لوگ جو ہیں وہ کسی نہ کسی حوالے سے بے خوابی کے مرض کا شکار ہے. اور ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ اگلے چند برسوں تک یہ تعداد 20% تک چلی جائے گی. بالکل ودے گی, چونکہ صبر, اطمینان, ہر چیز ختم ہوتی جا رہی ہے آہستہ آہستہ. سیاپا پڑا ہوا ہے, بھجنس پڑی ہوئی ہے, پیسے اکٹھے کر, دولت اکٹھی کر, زمین کٹھی کر. انسان کو سیاپا ہی بڑا پڑ گیا ہوا. تم دیکھنا جتنی لالچ ہماری بڑھتی جا رہی ہے نا, میں سمجھتا ہوں لالچ نیند اڑا دیتی ہے بندے. اور یہ نیند نہ آنے کا جو مرض ہے انسان کی صحت پر کیا اثرات مرتب کرتا ہے انسان سوچ بھی نہیں سکتا. اکثر ہم اس بات سے بالکل قطعی طور پر لا علم ہے کہ یہ کس قدر خوفناک مرض ہے. اس کے اثرات مچھر بڑے ہمیں نظر نہیں آتے. پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ مچھر لڑ رہے ہیں, سوئے بندے کو تو پتہ بھی نہیں چلتا. گولی مارو. یہ جو بلڈ پریشر کا مرض ہے یہ اس سے کئی گنا 83% چانسز بڑھ جاتے ہیں ان لوگوں میں بلڈ پریشر کے جو لوگ بے خوابی کے مرض کا شکار ہوتے ہیں. اور پھر یہ جو نئے تجربات یا نئے جو انفارمیشن ہے نئی, وہ ایبزارب کرنے کی جو صلاحیت ہے انسانی دماغ کی, وہ بری طرح متاثر ہوتی ہے. اور یہ سے یہاں سے اندازہ لگا لو کہ یہ طالب علموں کے لیے کس قدر خوفناک ہے. ہائے ہائے ہائے, ہم یہ جو بے خوابی والے ملکوں میں نہیں نہ آتے, اس لیے ہم نے ترقی بھی نہیں نہ کی, سوتے ہی رہے ہیں. اور امریکہ جو یہ بیچارہ سلیپ لیس ہوا ہے, اس لیے کہ اس نے باقی دنیا والوں کی بھی تو نیندریں اڑائی ہوئی ہیں. ظاہر ہے تم کو سیاپے جتنے اپنے آلے دوالے چھیڑ لو گے اتنی تمہاری نیندیں اڑیں گی. اچھا, اس میں زیادہ جگراتا جو ہے نا, اس میں مجھے جو نظر آتی ہے, میری جو ابزرویشن ہے, کچھ عرصہ پہلے تک تمہیں یاد ہوگا کہ 3-4 گھنٹے صرف ٹی وی چلتا ہے, اس کے بعد کوئی 11 بجے اس کے اوپر ترانہ چل جاتا تھا, اس کے بعد وہ بند ہو جاتا تھا. اب تم دیکھو, شروع بھی میرا خیال ہے لوڈے ویلے سپیر کو شروع ہوتا تھا ٹی وی, اب 24 گھنٹے ٹی وی چل رہے ہیں. اب جتنی دیر مرضی ساری رات بے شک ٹی وی دیکھتے رہیں, اور 70-80 چینل آپ کے سامنے, آپ کا دل لگا رہے گا, آپ بالکل بور نہیں ہوں گے, اور نہ ہی آپ کو سونا فیل ہوگا, نہ ہی نیند آئے گی. دوسرا یہ دیکھو نا کہ موبائل فون
इंटरनेट ये जो आ गया हुआ है, ये बहुत बड़े स्यापे हैं। सही कह रहे हैं। आप सारी सारी रात बातें करते रहे दोस्तों के साथ, या उस पे गेमें खेलते रहे या मैसेजिंग करते रहे, कोई जरूरत ही नहीं सोने की, नींदरें तो उठ जाती। एडिक्ट हो जाते हैं बुरी तरह आप। और गप्पे मारने का कल्चर भी जो है ना वो रात को कन्वर्ट हो गया हुआ। पहले हम सुबह को शाम के वक्त तक वेले हो गए सारे तो गप्पे मारते थे, अब तो बिस्तरे पर पहुंचने तक बंदा वेला ही नहीं होता, स्यापा पड़ा हुआ है। लालच वही बढ़ गई हुई है, सारा दिन हमारे काम ही नहीं खत्म होते। फिर जब हम अपने घरों में जाते हैं, जाके टीवी लॉन्ज में या बिस्तरों में बैठते हैं, तो उसके बाद गप्पे शुरू हो जाती हैं। फिर 3-4 घंटे हमारी गप्पे ही नहीं खत्म होती। बिल्कुल। और फिर देखो ना, ये मोबाइल के ऊपर ये जो स्काइप आ गया हुआ है इंटरनेट पे, बिल्कुल अब फ्री कॉल और ऊपर से साथ फोटो भी आ रही है। बिल्कुल ऐसे ही है यार, अमेरिका में बैठे हुए बहन भाई, यूरोप में बैठे हुए बहन भाई, इंग्लैंड में, इधर उधर जितना भी खलारा पूरे दुनिया में है पाकिस्तानियों का, वो सारे बैठ के स्काइप पे 2-2, 3-3 घंटे बातें करते रहते हैं। ऐसे ही है। टाइम गुजरते हुए पता ही नहीं लगता लोगों को। मैंने तो देखा कि स्काइप के ऊपर फयूल यार बातें, एक दूसरे को कढ़ाइयां भी दिखा रही होती हैं, खवातीन बैठ के सब्जियां दिखा रही हैं, क्या झेल रही हैं। और सुना, ठीक हो? ऑस्ट्रेलिया में भी बत्ती गई हुई है, पर इधर तो बत्ती गई हुई है, मैं तो हल्कान हुई हुई, पक्का चल ध्यान नाल। पीछे बेचारी नुकरानी पंखा चल रही है, आगे स्काइप पे बातें हो रही। दुनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आज एक बार फिर हमारे साथ है हमारे चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम सलाम जनाब, आप भी गुजरात के हैं? क्यों चौधरी साहब? कह रहे हैं ना हमारे चौधरी साहब। नहीं चौधरी साहब, आप पूरे पाकिस्तान के चौधरी साहब हैं। बड़ी मेहरबानी जनाब। अच्छा चौधरी साहब, आज तो सारा दिन आप खबरों में आते रहे। पहले भी मैं खबरों में ही आता हूँ, पहले कौन सा मैं इश्क ममनू में आता हूँ। नहीं, मेरा मतलब है आज काफ लीग की तकरीब में एक रक्कासा रक्स करती रही है। रकासा रक्स ही कर दी है, वो कात नहीं काट दी। नहीं, इंतहाई काबिल एतराज रक्स था। आपने देखा होगा, मैंने तो देखा भी नहीं है। आप वहाँ तशरीफ रखते Exactly. थे? असल में मेरी दूर की और डांस की नजर कमजोर है, मैं नहीं कभी देखता ऐसी चीजें। इसलिए शुरू में तो मैंने समझा शायद कोई फकीर या मलंग धमाल डाल रहा है। फकीर या मलंग? मेरे ज़हन में आया कि यार बाल इसके बहुत लंबे हैं, फिर मैंने सोचा कि मलंग के भी बाल लंबे ही होते हैं। फिर मैंने कहा यार कुड़ी होंदी ते कोई सलमे गोटे वाले कपड़े पाए होंगे, काले कपड़े जेडे पाए ने है ही मलंग है। मैंने तो इसलिए नहीं कोई एहतजाज किया, मैं चलो मलंग बेचारा लगा रहे। अच्छा। वो तो मुझे बाद में साथ मुशाहिद हुसैन साहब ने बताया कि चौधरी साहब ये इन्होंने इधर वो किसी खातून का डांस करवाया। लेकिन चौधरी साहब, बहरहाल जो कुछ हुआ है अच्छा नहीं हुआ। बहरहाल जो कुछ भी हुआ है सबके सामने ही हुआ है, और ये सकाफती शोज में ऐसा ही होता है जी। शो जो सकाफती था, वहाँ पे जाहिर है फनकारों ने ही मुजाहरा करना था, उसे गिटका तो नहीं सुनना पड़नी है। लेकिन चौधरी साहब, इतना बेहुदा मुजाहरा। बहरहाल लोगों की राय ये है कि आपको एहतजाजन उठ जाना चाहिए। बिल्कुल। शाबाश, अगर कोई काफली का फंक्शन रख ही लिया हमने तो वो भी जोड़ के चला जाता। लेकिन चौधरी साहब, आप कम से कम अपने कारकुनों को डांट देते। बहुत अच्छे जुनैद साहब, बाकी रह किने को गए ने जिन्होंने डांट देते। वैसे भी जुनैद साहब, इन दिनों में तो हम कारकुनों को बिल्कुल नहीं डांटते। उस कारकुन को भी नहीं कुछ कहते जेड़ा साड़ी नवी मर्सिडीज अपना मोटरसाइकिल कट मारे। उसको भी कहना पड़ता है कि यार झट मर्सिडीज नु दफा कर, अपना ख्याल कर, साढ़े तो नहीं लगी। और कभी भी नहीं चौधरी साहब, फिर पूछी था वेख नहीं लगी तो नहीं हो। दूसरी दफा भी वो गए ना, नहीं चौधरी साहब कोई नहीं लगी, उसके बावजूद गई सूफी डॉक्टर को लेके जाओ यार। चौधरी साहब,
یہ تو آپ نے مذاق میں بیان دیا ہوگا نا آج جو اخباروں میں چھپا ہے کہ آپ کا نام شامل کر لیا جائے نگران وزراء اعظم کی لسٹ میں. بہت اچھے, تہاڈا میرا مذاق ہے. سیریس تھے آپ؟ بہت اچھے, یعنی نواز شریف ایک پکا تے دوجا سیریس وزیر اعظم, اسی نگران تے وہ بھی اتوں مزاحیہ. بہت اچھے جی, کیا بات ہے. یہ تو جنید صاحب میں نے ملک و قوم کی محبت میں اپنی خدمات دینے کے لیے کہا ہے, ورنہ میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا. ٹائم ہی نہیں ہے. آگے انشاءاللہ ہماری پارٹی کا وزیر اعظم بنے گا. اچھا جی جی جی. کون ہوگا آپ کی پارٹی کا وزیر اعظم؟ جڑا ہن ہے وزیر اعظم ہے, یہ ترقی نہیں جی کرنی. کنے سال تے ایک ہی گریڈ چ کٹ چھڈے نے, ہن بائیاں ملنا چاہیے. آپ خود کیوں اناؤنس کر رہے ہیں؟ زرداری صاحب کا آپ نے اتنا ساتھ دیا, ان کو اناؤنس کرنا چاہیے تھا. چھڈو جی زرداری صاحب, زرداری صاحب کو میں نے کہا مجھے نگران لگا دیں. آگے سے کہتے ہیں چوہری صاحب پہلے بتانا تھا نگران لگنا تھا, تو اب تو میٹرک کے پیپر ختم ہونے والے. میں نے کہا یار ملک پہ اتنا کٹھن وقت آیا ہوا ہے اور آپ مذاق کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ میں ویسے نہیں کہہ رہا, مجھے رات کو خواب آیا تھا اس لیے کہہ رہا ہوں. اچھا جی جی, خواب میں نے دیکھا ہے نا کہ میں ایک تندور پہ کھڑا ہوں اور باقی سارے لوگ تندور والے سے کہہ رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے مینوں روٹیاں لا دے, کوئی کہہ رہا ہے مینوں نان لا دے, اور میں کہہ رہی ہوں مینوں نگران لا دے. میں نے کہا یہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے خواب میں مجھے دکھایا, میری ضرورت ہے ملک کو اس لیے میں کہہ رہا ہوں, اور کوئی ایسی مجھے خواہش نہیں ہے. نہیں چوہری صاحب واقعی ملک پہ بہت سخت وقت ہے, کوئی اچھا مشورہ دیں. دیکھیں جی, اس ملک کی بہتری اگر آپ چاہتے ہیں تو اس کا ایک ہی حل ہے. جی فرمائیے. مجھے آپ نگران وزیر اعظم لگائیں, اچھا اور پرویز لائی صاحب کو نائب نگران وزیر اعظم, اچھا, اور مشاہد حسین صاحب کو نگران صدر لگائیں, نگران صدر. اچھا اور مونس لائی کو نگران وزیر اعلیٰ لگائیں, اور کامل علی آغا کو نگران گورنر لگا دیں. مزید کچھ؟ بس جی, عہدے بھی ختم اور ساڈے بندے بھی ختم. یہ تھا حسب حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.